बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जब जनरल अयूब खान ने मादरे मिल्लत फातिमा जिन्ना को गद्दार करार दिया था और जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने मादरे मिल्लत फातिमा जिन्ना को इंतखाबात में हराने के लिए उन पर तोहमत तक लगाई और उनके खिलाफ तकरीर करते हुए ये मानी खेज जुमला कहा कि इसने शादी क्यों नहीं की है। कहा जाता है कि भुट्टो का ये शर्मनाक इल्जाम सुनकर पाकिस्तान के दौरे पर आए हुए कुछ गैर मुल्की सहाफ़ी रो पड़े थे कि ये कैसी कौम है जो इस खातून पर बहतान लगा रही है जिसको ये मादरे मिल्लत यानी कौम की माँ कहते हैं। कायदे मिल्लत की बहन पर ये तोहमत उस जमहूरी चैंपियन के चेहरे पर वो दाग है जो कभी नहीं मिट सकेगा। 1965 की जंग के हवाले से इंतहाई लिबरल और फौज मुखालिफ समझे जाने वाले नजम सेठी के मुताबिक ये भी भुट्टो की इक्तदारी हवस का ही नतीजा था। उनके अल्फाज ये हैं। तारिक अली काफी मशहूर स्टूडेंट लीडर थे। उन्होंने उस वक्त जुल्फकार भुट्टो से 1965 की जंग के बारे में पूछा जब वो अयूब खान को छोड़ चुके थे कि ये जंग आपने क्यों की थी और आपने की थी या इंडिया ने। भुट्टो ने जवाब दिया कि हमने की थी। मुझे यकीन था कि अगर हारते हैं तो अयूब खान गिर जाएगा, अयूब खान गिरेगा तो मेरा रास्ता खुल जाएगा और अगर जीत गए तो हीरो बन जाएंगे क्योंकि मैं ही वजीर खारजा था। दोनों सूरतों में मेरी जीत थी। महज अपना रास्ता साफ करने के लिए जुल्फकार अली भुट्टो ने पूरे पाकिस्तान को दांव पर लगा दिया। अगर पाक फौज अपनी जानों पर न खेलती तो शायद हम लाहौर हार जाते। शेख मुजीब जब अगरतला साजिश में पकड़ा गया और अयूब खान इसको गद्दारी के जुर्म में सजा देने लगा तो इसको छुड़ाने के लिए भुट्टो ने मुल्क गीर मुहिम चलाई और बदतरीन हालात में इंतखाबात का मुतालबा कर दिया। लेकिन जब शेख मुजीब ने इंतखाबात में क्लीन स्वीप किया और भुट्टो के मुकाबले में दुगने वोट ले लिए तो भुट्टो ने इक्तदार उसके हवाले करने से इनकार कर दिया और उसको गद्दार करार दिया और ये मशहूर नारा लगाया, उधर तुम इधर हम। इसके बावजूद जब कुछ लोगों ने शेख मुजीब के ढाका में बुलाए गए कौमी असम्बली के इजलास में शिरकत की बात की तो भुट्टो ने धमकी दी कि जो ढाका गया मैं उसकी टांगें तोड़ दूंगा। बंगाल अलग हुआ, बचे हुए पाकिस्तान पर भी भुट्टो की जमहूरी हुकूमत न बन सकी और भुट्टो 3 साल तक के लिए सिविल मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर बन गया। इस हवाले से रोहिदाद खान अपनी याददाश्तों में लिखते हैं कि भुट्टो ने मुझे रात के 10 बजे बुलाया और कहा कि मुझे उम्मीद है कि आप जाग रहे होंगे। मैंने कहा कि किताब पढ़ रहा हूँ। कहने लगे ये याहिया ने क्या कर दिया। उसने मुझसे पूछे बगैर ढाका इजलास की तारीख तय कर ली। ये तारीख गलत फिक्स की गई है, इसको चेंज कराओ। मैंने कहा कैसे? बंगाली तो मान गए हैं। भुट्टो ने कहा बहुत आसान है, ढाका में एक लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल पैदा कराओ, टेरगेस होगी, लाठीचार्ज होगी, कुछ लोग मरेंगे, तारीख तब्दील हो जाएगी। रोहिदाद खान के मुताबिक भुट्टो नहीं चाहते थे कि ढाका में इजलास हो क्योंकि भुट्टो समझ गए थे कि जब तक मशरकी पाकिस्तान पाकिस्तान का हिस्सा है वो कभी वजीर आजम नहीं बन सकते क्योंकि वो कभी मुजीब से नहीं जीत सकते। इसीलिए मार्च से सितंबर तक भुट्टो ने कुछ नहीं किया। जब पाक फौज मुल्क बचाने के लिए दीवाना वार लड़ रही थी, अगर उस वक्त भुट्टो सियासी भाग दौड़ करते और मुजीब को राजी कर लेते तो शायद ये सानिहा न होता। फिर जब इंडिया ने हमला किया और मुल्क टूटने की नौबत आ गई तो वो इसको अक़वामे मुत्तहिदा में रोकने के बजाय कागजात फाड़ कर इजलास छोड़ कर आ गए। उसने बंगालियों को सुअर के बच्चों कहकर मुखातिब किया। उसकी वो तकरीर आज भी सुनी जा सकती है। पाकिस्तान टूट गया। भुट्टो ने जिना के पाकिस्तान को कत्ल कर दिया महज इसलिए कि उसको इक्तदार मिल सके। बिल आखिर भुट्टो को इक्तदार मिल गया। आवाम को पहली बार जरूरियाते जिंदगी की अशिया जैसे आटा चीनी के हसूल के लिए कतारों में खड़ा होना पड़ा और उनको महंगाई के मायने मालूम हुए। फिर एक और सानिया रूनुमा हुआ। कहा गया कि जनरल अयूब खान ने मादरे मिल्लत फातिमा जिन्ना को गद्दार करार
قرار دیا تھا۔ سکوت ڈھاکہ کے صدمے کی وجہ سے عوام میں فوج کے خلاف غم و غصہ عروج پر تھا۔ کسی نے بھی تحقیق کی کوشش نہ کی کہ اس الزام کی شروعات کہاں سے ہوئی، کن اخبارات میں یہ بات رپورٹ ہوئی۔ تاریخ نویسی کے اصولوں پر پوری اترنے والی تاریخی شہادتیں کیا ہیں، اس کسوٹی پر کسی نے بھی اس الزام کو پرکھنے کی کوشش ہی نہ کی۔ اہم کانہ معاشی فیصلوں اور کمزور سفارتکاری نے ایسے معاہدات کروائے کہ پاکستان کو اپنے کئی سال کی چاول کی فصل شہنشاہ ایران کی ضمانت پر گروی رکھوانی پڑی اور شملہ معاہدے میں جنگ بندی لائن کو کنٹرول لائن قرار دیا گیا۔ دوسرے لفظوں میں اپنے پانیوں کو انڈیا کے حوالے کرنا پڑا۔ وولر بیراج کے معاملے میں انڈیا کو نہ روکا جا سکا۔ ہاں، جنرل ضیاء کے پیدا کیے گئے مجاہدین نے بعد میں اس پر حملہ کر کے اس کی تنصیبات کو کئی بار تباہ کیا۔ بعد میں بھی حالات کچھ اچھے نہ رہے۔ بھٹو نے جس سوشلزم کا نعرہ لگایا تھا، اس کے متعلق ان کی اہلیہ نصرت بھٹو نے برملا اعتراف کیا تھا کہ یہ مارکسزم سے اخذ کیا گیا ہے، جس نے کروڑوں کو خدا کی ذات کا منکر کر دیا اور آج بھی کر رہے ہیں۔ اس کے نتیجے میں نہ صرف ملک سے سرمایہ نکل گیا بلکہ صنعتیں اور بعض ادارے ایسے تباہ ہوئے کہ آج تک دوبارہ نہیں اٹھے۔ شراب کھلی عام پی جانے لگی۔ پاکستانی میڈیا پر پہلی بار بے حیائی اس دور کے لحاظ سے نظر آنے لگی، یہاں تک کہ کراچی میں دنیا کا سب سے بڑا کسینو بننا شروع ہوا، جس کا محیط ڈھانچہ شاید آج بھی کلفٹن کے ساحل پر موجود ہے۔ جمہوری حکومت کے اس شاندار کارنامے کے بعد وہاں جو کچھ ہوتا رہا، اس سے کم از کم اسلامی دنیا میں پاکستان کے وقار میں زبردست اضافہ ہوتا۔ بھٹو کے خلاف تحریک نے زور پکڑا اور آہستہ آہستہ مذہبی رنگ اختیار کر لیا تو بھٹو نے اعلان کیا کہ میرے ہاتھ علی رضی اللہ تعالی عنہ کی تلوار ہے۔ سمجھنے والے خوب سمجھتے ہیں کہ اس کا کیا مطلب تھا۔ ملکی سیاست میں پہلی بار فرقہ وارانہ رنگ بھر دیا گیا۔ یہ رنگ نہیں بلکہ زہر تھا۔ اس کا یہ اثر ہوا کہ ظفر علی شاہ روڈ پر جیالوں نے مولانا شاہ احمد نورانی کی داڑھی نوچی، ان کا جبہ پھاڑا اور اس کی پگڑی لیر لیر کر کے لے گئے۔ سو یہودی ایک مودودی کے نعرے لگے۔ بھٹو صاحب کے مصلوب ہونے پر یہ فرقہ وارانہ رنگ اور شدید ہو گیا اور آج تک قائم ہے۔ مجھے یہ کہنے میں کوئی عار نہیں کہ بھٹو کے اس نعرے کا اثر یہ ہے کہ آج بھی ملک کی 30% آبادی فرقے کی بنیاد پر ووٹ ڈالتی ہے۔ میری یہ بات کچھ لوگوں کو سخت لگے گی لیکن یہ سچ ہے۔ بھٹو نے امریکی مخالفت کے باوجود ایٹمی پروگرام پر کام جاری رکھا۔ بھٹو نے امریکی مخالفت کے باوجود ایٹمی پروگرام پر کام جاری رکھا، جس کی ضیاء نے اس سے زیادہ تیز رفتاری سے تکمیل کی۔ لیکن ان حالات میں ملک کی سالمیت جس خطرے سے دوچار تھی، اس کو ایٹم بم بھی نہیں بچا سکتا تھا۔ سن 1973 کے انتخابات میں کھلی دھاندلی پر پورا ملک سراپا احتجاج تھا اور بہت سی جانوں کے ضیاء اور فسادات کے بعد بھٹو کو پاکستان قومی اتحاد کے دوبارہ الیکشن کے مطالبے کے آگے گھٹنے ٹیکنے پڑے۔ لیکن جب دستخط کا موقع آیا تو بھٹو عین وقت پر مسلم ملکوں کے دورے پر چل دیے اور مخالفین بھٹو کی اس چال یا دھوکے کو سمجھ کر چیخ اٹھے، یہاں تک کہ ملک میں سول وار برپا ہونے کے لیے سٹیج بالکل تیار ہو گیا۔ یہی وہ لمحہ تھا جب جنرل ضیاء الحق نے ایک فرض شناس سپاہی کی طرح میدان میں آنے کا فیصلہ کیا تاکہ ملک کی خود اپنے آپ کو برباد کر دینے کی سمت میں جاری اس مارچ کو روکا جا سکے اور برطانوی پارلیمانی طرز جمہوریت کی اس بساط کو لپیٹ دیا گیا۔ لیکن اس ملک کی قوم میں جب تک شعور نہیں آئے گا تب تک اس ملک میں غدار زندہ ہی رہیں گے۔